अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आप जानते हैं पानी की टैंकी पर ये लाइंस क्यों बनाई जाती हैं और दुनिया में परिंदों की कुल आबादी कितनी है? और क्या आप जानते हैं बार बार रात को आंख खुलना और मौत के वक्त का आपस में क्या हैरत अंगेज ताल्लुक है? ऐसे ही अकल को दंग कर देने वाले अमेजिंग और इनक्रेडिबल फैक्ट्स को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें। दोस्तों, मैं हूं हम्माद सादिक और आप देख रहे हैं रियलिटी फैक्ट्स। फैक्ट नंबर 1, अगर बर्फ को आम पानी या नलके के पानी से जमा दिया जाए तो उसका रंग सफेद हो जाएगा, जबकि पानी को उबालकर उसकी बर्फ जमाई जाए तो वो शफाफ हो जाएगी। वजह, आम पानी से बर्फ जमने के दौरान पानी से ऑक्सीजन और नाइट्रोजन हवा के बुलबुलों की सूरत में खारिज होती है, जिसकी वजह सफेदी जाहिर होती है। पानी को उबालने से इसमें तहलील हवा खारिज हो जाती है, जिसके नतीजे में साफ बर्फ पैदा होती है। फैक्ट नंबर 2, मकड़ी की बाज इकसाम जिन्हें नर्सरी वेब स्पाइडर्स कहा जाता है, उनके यहाँ करप्शन और धोखाधड़ी का रुझान पाया जाता है। इनमें जब मकड़ा एक मकड़ी को मुलाकात के लिए राजी करना चाहता है तो उसे एक तोहफा पेश करता है और वो तोहफा होता है एक अदद कीड़ा, जिसे वो जानबूझकर जाले के अंदर खूब लपेट कर देता है ताकि मादा कहीं मुलाकात से कबल ही तोहफे लेकर भाग न जाए, क्योंकि उनकी यही आदत होती है। कीड़ा वसूल किया और बगैर मुलाकात नजर बचाकर भाग निकले। ताहम कभी कभार इसका मुतजाद भी हो जाता है। बाज़ औक़ात मकड़ा कुछ यूं करता है कि कीड़े का इंतजाम करने की बजाय कोई काट कबाड़ जैसे खुश्क पत्ते वगैरह जाले में लपेटकर मकड़ी के साथ डेट पर चला जाता है, लेकिन जब बाद में मकड़ी जाला खोल कर देखती है तो कीड़े की बजाय सिर्फ कचरा उसमें से बरामद हो रहा होता है। फैक्ट नंबर 3 शुरू करने से पहले दोस्तों आप रियलिटी फैक्ट्स चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फैक्ट नंबर 3, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में शहद की मक्खियों की 20,000 मुख्तलिफ इकसाम हैं, लेकिन सिर्फ एक नस्ल शहर बनाती है। शहद की मक्खियों की ये नस्ल बड़े खानदान और कॉलोनियों में रहती है, जिनमें छोटी बड़ी और मुख्तलिफ रंगों में ये नस्ल पूरी दुनिया में पाई जाती है। शहद की मक्खियां न सिर्फ शहद पैदा करती हैं बल्कि उसे सबसे ज्यादा इस्तेमाल भी करती हैं, और ये इस काम में भी बहुत होशियार होती हैं। आप किसी बीमार मक्खी को मुख्तलिफ इकसाम के शहद पेश करें तो वो फौरन उसी शहद का इंतखाब करेगी जिसके बारे में उसे मालूम होगा कि ये इन्फेक्शन से लड़ने के लिए सबसे बेहतर है। शहद में ऐसे कई नबाताती केमिकल्स पाए जाते हैं जो शहद की मक्खियों की सेहत पर भी असरअंदाज होते हैं। शहद में मौजूद अज्जा मक्खियों की उम्र बढ़ाते हैं, सख्त हालात मसलन सर्दी के खिलाफ उन्हें मजीद मजबूत बनाते हैं और इन्फेक्शन से लड़ने और जख्मों को मंदमिल करने की सलाहियत पैदा करते हैं। फैक्ट नंबर 4, क्या आप जानते हैं कि खानदान के उन तमाम अफराद की बू एक जैसी होती है? वालिदैन की बदौलत बच्चे भी उन जैसी खुशबू महसूस करते हैं। इसी वजह से कुत्ते अपने मालिक की बू से उसके बाकी तमाम बहन भाइयों की पहचान लेते हैं और उन पर हमला आवर नहीं होते। फैक्ट नंबर 5, ये नमक के खूबसूरत पहाड़ ईरान में मौजूद हैं। इन नमक के पहाड़ों में सबसे बड़े नमक के ग्लेशियर्स ज़िग्रास के पहाड़ों में मौजूद हैं। ये नमक इस जगह पर किसी जमाने में समंदर होने की वजह से पहले से ही मौजूद था। जब समंदर का पानी इस जगह से बुखारात बनकर उड़ गया तो पीछे अपनी बाकियात में ये नमक छोड़ गया। इन चट्टानों के ये खूबसूरत रंग वहाँ पर मौजूद मुख्तलिफ धातें जैसे मैग्नीशियम वगैरह की वजह से वजूद में आए। इन पहाड़ों में नमक का सबसे बड़ा ग्लेशियर ज़िग्रास इस पहाड़ में मौजूद है, जो 14 किलोमीटर तक फैला हुआ है। पूरी दुनिया में कोई और ऐसी जगह नहीं जहां इस तरह की नमक की डोम्स आप देख सकें। लेकिन इन पहाड़ों को भी अब खतरात का सामना है, क्योंकि इनके नीचे पेट्रोलियम है और ईरान का इरादा है वो इसको मुस्तकबिल में निकाले। दोस्तों, क्या आप इस फैक्ट के बारे में पहले से जानते थे? अगर नहीं जानते थे कमेंट बॉक्स में लाजमी बताएं। फैक्ट नंबर 6, दुनिया में मौजूद परिंदों की दुरुस्त तादाद मालूम करना इंतहाई पेचीदा अमल है और इसका कोई हतमी जवाब मौजूद नहीं। माजी में लगाए अंदाजों के मुताबिक 200 से 400 अरब परिंदे दुनिया में मौजूद हैं और उनकी 10,000 से 13,000 मुख्तलिफ नस्लें या इकसाम हैं। एक ताज़ा तहकीक से मालूम हुआ है कि दुनिया में परिंदों की कुल आबादी 50 अरब के करीब है। चिड़िया जो हर शहर, हर गांव, हर गली और हर घर में चहचहाती नजर आती है, सिर्फ उनकी आबादी की तादाद 1.6 अरब है। इन चिड़ियों के अलावा चिड़ियों की 3 और नस्लें भी हैं, जिनमें यूरोप में पाई जाने वाली स्टार्लिंग और बॉर्न चिड़ियाँ और मेनाई भी हैं, जिनकी मजमूई तादाद 1 अरब से ज्यादा है। लेकिन चिड़ियों की बहुत सी नस्लें नायाब हैं। उनमें 10 में से एक नस्ल ऐसी है जिनकी तादाद 5,000 से भी कम रह गई है। फैक्ट नंबर 7,
کس کو کب مرنا ہے اس کے بارے میں اللہ کے علاوہ کسی کو خبر نہیں ہے، مگر سائنسدان سالوں سے ان نشانیوں پر تحقیقات کر رہے ہیں جن کے بارے میں جان کر کسی بھی انسان کی موت کے وقت کے بارے میں پتہ چلایا جا سکے۔ ماہرین کی 12,000 افراد پر کی جانے والی تحقیقات، جس کے مطابق انہوں نے 12,000 افراد کے سونے اور اس کے دوران ان کی تحقیقات پر تفصیل سے تحقیق کی۔ اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے ایمانوئل میگنوٹ اور اس کے ساتھ موجود ماہرین کی ٹیم نے مصنوعی ذہانت کی ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے ایک طویل تحقیق کی اور نیند کے بار بار ٹوٹنے کے سلسلے کو نوٹ کیا، اور اس کی بنیاد پر انہوں نے موت کے وقت کی پیشین گوئی کی ہے۔ اس بات سے تو ہر فرد واقف ہے کہ انسان کی صحت کے حوالے سے کوئی بھی خدشات ہوں تو اس سے سب سے پہلے انسان کی نیند متاثر ہوتی ہے۔ اس حوالے سے ثبوت کے طور پر سائنسدانوں نے یہ وضاحت پیش کی کہ جیسے کہ پارکنسن کی بیماری میں مبتلا ہونے سے 5 سے 10 سال قبل ہی سے مریض کو خوفناک خواب نظر آنے شروع ہو جاتے ہیں جو کہ بعد میں اس بیماری کی صورت میں سامنے آتے ہیں۔ اس حوالے سے ماہرین اس بات پر تو متفق ہیں کہ رات میں بار بار نیند میں خلل آنے کا براہ راست تعلق انسان کی صحت سے ہے، اور خطرناک اور موذی امراض میں مبتلا ہونے سے قبل ہی نیند کا بار بار ٹوٹنا اس بیماری کی پیشین گوئی بھی ہو سکتی ہے۔ مگر اس تعلق کو حتمی طور پر ایک دوسرے سے جوڑنے کے حوالے سے ان کی تحقیقات جاری ہیں، اور وہ یہ امید رکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں وہ اس حوالے سے حتمی تعلق بھی دریافت کر لیں گے۔ فیکٹ نمبر 8، الو رات کو گھومنے والا شکاری پرندہ ہے۔ رات کو جب دوسرے پرندے سو رہے ہوتے ہیں تو یہ شکاری پرندہ ان پر حملہ کرتا ہے، چنانچہ اس وقت کوئی بھی پرندہ اس کے حملے کو روکنے کی طاقت نہیں رکھتا۔ الو کی عجیب و غریب عادت یہ ہے کہ پرندوں کے گھونسلوں میں گھس کر ان کو یا ان کے بچوں یا انڈوں کو نہیں کھاتا، بلکہ یہ انہیں گھونسلے سے باہر نکال کر کھاتا ہے۔ الوؤں کی خوراک میں چھوٹے جانور، پرندے، حشرات اور رینگنے والے جاندار شامل ہیں۔ الوؤں کی کچھ اقسام مچھلی کا شکار بھی کرتی ہیں۔ کچھ بڑے الو چھوٹے الو کا شکار بھی کرتے ہیں۔ الو چھوٹے شکار کو پورا نگل جاتا ہے اور بڑے شکار کو ٹکڑے کر کے نکلتا ہے۔ ناہضم ہونے والی اشیاء جیسے ہڈیاں، بال اور پر وغیرہ پورے کا پورا ملحوبہ ٹھوس شکل میں اگل دیتا ہے۔ ہر الو تنہائی پسند ہوتا ہے۔ یہ فطرتاً کووں کا دشمن ہوتا ہے اور کوے بھی اسے سخت ناپسند کرتے ہیں۔ بعض الو دن کے وقت اڑتے اور شکار کرتے ہیں، چنانچہ دن میں جب دوسرے پرندے اس کو اکیلا دیکھ لیتے ہیں تو اسے مار ڈالتے ہیں یا اس کے پروں کو نوچ ڈالتے ہیں۔ الو جب شکار پر حملہ کرنے کے لیے اڑتا ہے تو اس کے پروں سے کوئی آواز سنائی نہیں دیتی، اور یہ خصوصیت صرف الو میں پائی جاتی ہے کیونکہ اس کے پر بہت ہلکے اور ملائم ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے اسے خاموش شکاری کہا جاتا ہے۔ الو جب خطرہ محسوس کرتا ہے تو یہ مختلف قسم کی خوفناک آوازیں نکالتا ہے۔ دوستو، اگر آپ ریالٹی فیکٹس چینل کے پہلے سے سبسکرائبر ہیں تو آپ کا بہت شکریہ۔ اگر آپ نئے ہیں تو ایسی ہی انٹرسٹنگ معلومات کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو بر وقت انٹرسٹنگ اور انکریڈیبل فیکٹس کے بارے میں جانکاری ہو سکے۔ فیکٹ نمبر 9، آپ نے پانی کی ٹینکی پر ایسی لکیریں ضرور دیکھی ہوں گی اور آپ کو یہی لگتا ہوگا کہ یہ صرف ڈیزائن ہے، لیکن دوستو ایسا نہیں ہے۔ یہ لائنز اصل میں بہت ضروری ہوتی ہیں۔ آپ کو پتا ہوگا گرمی کی وجہ سے پانی ابل سکتا ہے اور ٹینکی پھٹ بھی سکتی ہے، اسی لیے یہ لائنز ضروری ہوتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پانی کے پریشر کو سنبھالنے کے لیے بھی ان لائنز کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر ٹینکی میں یہ لائنز نہ ہوں تو ہو سکتا ہے پانی کے پریشر کی وجہ سے ٹینکی پھٹ جائے اور سارا پانی لیک ہو جائے، اسی لیے ٹینکی پر یہ لائنز بنائی جاتی ہیں۔ فیکٹ نمبر 10، کیا آپ جانتے ہیں کہ ہمنگ برڈز چل نہیں سکتے لیکن وہ بیٹھے ہوئے اپنے پیروں کا استعمال کر سکتے ہیں؟ ہمنگ برڈز تمام پرندوں میں سب سے چھوٹے انڈے دیتے ہیں۔ ہمنگ برڈز دنیا کا سب سے چھوٹا پرندہ ہے۔ یہ زیادہ تر امریکہ میں پایا جاتا ہے اور یہ واحد پرندہ ہے جو پیچھے کی طرف اڑ سکتا ہے۔ دوستو، کیا آپ اس کے بارے میں پہلے سے جانتے تھے؟ اگر نہیں جانتے تھے تو ویڈیو کے کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ نئی ویڈیو آنے تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔